बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। रमजानुल मुबारक की एक मुकद्दस रात का नाम लैलतुल कदर है। ये रात बड़ी रहमतों बरकत वाली और अहमियत और अजमत के लिहाज से इसका बड़ा अहम मकाम और मर्तबा है। लैलतुल कदर के लग़वी मायनी किस्मत वाली रात, हरमत वाली रात, अखुवत वाली रात, वकार वाली रात, तकदीर वाली रात और सहूलत वाली रात है। लैलतुल कदर के इस्तिलाही मायनी रमजानुल मुबारक की वो रात जिसमें कुरान करीम के नज़ूल की इब्तिदा हुई। जैसा कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतुल कदर, हमने इसे लैलतुल कदर में नाज़िल किया है। फिर फरमाया वमा अदराका मा लैलतुल कदर, और ए मुखातिब तुझे क्या मालूम है ये अजीमो शान रात जिसमें तकदीरें उतरती हैं क्या शय है। चुनाचा इस सूरत में ये बताया गया है कि हमने कुरान मजीद को तकदीरें नाजिल करने वाली रात में उतारा है, यानी आइंदा जमाने में जो कुछ इस दुनिया में होने वाला है वो कुरान मजीद में बयान कर दिया गया है। रमजानुल मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों में एक ऐसी रात है जिसमें अल्लाह ताला अपने खास बंदों के लिए अपनी खास तजल्ली फरमाते हैं और उनको अंधेरों से रोशनी में बदल देते हैं। जैसे रमजानुल मुबारक एक मुकद्दस करीम महीना है, इस तरह ये खास रात कुरान पाक के नज़ूल का आगाज है। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान पाक के नज़ूल की रात को बरकत वाली रात करार दिया और फरमाया इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतुल कदर वमा अदराका मा लैलतुल कदर, यानी हमने कुरान मजीद को एक बरकत वाली रात में नाजिल किया है। इसी तरह कुरान मजीद में सूरत दुखान में लैलतुल कदर की अहमियत बयान करते हुए फरमाया, जिसका तर्जुमा है यानी कि इस रात में हर हिकमत वाली बात और अमर का फैसला किया जाता है। गोया ये फैसलों की रात भी है, इसलिए इसे दुआओं और इबादत के साथ गुजारना चाहिए ताकि अल्लाह ताला के फैसले हमारे हक में हों। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि लैलतुल कदर तो 1000 महीनों से भी बेहतर है। इस रात की इबादत 1000 महीनों की इबादत से बेहतर है और उस रात की नेकियों से अफजल है, और इस रात के नतीजे में पैदा होने वाला इनकलाब सारी जिंदगी से बेहतर है। लैलतुल कदर की फजीलत बयान करते हुए फरमाया, इस रात के फरिश्ते और रूहुल कुद्स भी अल्लाह के हुक्म से हर अमर लेकर उतरते हैं। ये क्या ही बबरकत और रहमतों वाली रात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लैलतुल कदर की फजीलत बयान करते हुए फरमाया, जिस शख्स ने अपने ईमान और एहतसाब के साथ लैलतुल कदर की रात इबादत में गुजारी, उसके गुज़श्ता तमाम गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। यानी लैलतुल कदर से फायदा उठाने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 शराइत फरमाई हैं। एक ये कि ईमान सही, साफ और खरा हो। दूसरा, इंसान अपने नफ्स यानी ईमान और अमवालो कवाल का मुहासबा करके इनकी बेहतरी और इस्लाह की कोशिश कर रहा हो, तो बरकत लैलतुल कदर को समेटने वाला होगा। लैलतुल कदर की अहमियत का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे तलाश करने, इससे इस्तिफादा हासिल करने की हदायत फरमाई है। लैलतुल कदर रमजानुल मुबारक की इसी एक रात को आती है। इससे मुतालिक मुतफरक रवायात मिलती हैं। एक तो रमजान के आखिरी अशरे की ताक रातों में से कोई भी रात हो सकती है, यानी रमजानुल मुबारक की 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं या 29वीं। मजीद ये कि इस रात की तारीख को अल्लाह ताला ने जाहिर नहीं फरमाया। ये कदर की रात मुख्तलिफ सालों में, मुख्तलिफ मुल्कों में और अफराद के लिए मुख्तलिफ तरीकों में भी, क्योंकि वुसअत दुनिया और सूरज की वजह से बाज मुमालिक एक दिन पहले ही रोजा शुरू कर देते हैं, कोई 2 दिन पहले। इस तरह मुल्कों की ताक रातें इकट्ठी नहीं हो सकती। नाजरीन, अगर बात की जाए कि लैलतुल कदर की पहचान क्या है, बाज बुजुर्गाने रवायत के मुताबिक उस रात को बारिश होती है, हवा चलती है, बिजली चमकती है और जमीनों आसमान के दरमियान रोशनी की लहरें नजर आती हैं। ये जरूरी नहीं कि इसकी रूहानी कैफियत को तमाम लोग एक ही बार या हर कोई देख सके, क्योंकि ये एक रूहानी कश्फी नजारा होता है। अक्सर ऐसा होता है कि लोग हर रात की तलाश में रहते हैं, मगर बगैर किसी जाहिरी तजल्ली के सारा रमजान गुजर जाता है। लिहाजा इंसान को चाहिए कि वो पूरे इखलास के साथ सारे रोजे रखे और सारा रमजान खुलूस नियत के साथ दुआओं में लगा रहे, नेकी के कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले, ताकि इसको किसी भी वक्त लैलतुल कदर की तजल्ली नसीब हो जाए। लैलतुल कदर में इबादत का सवाब गुज़श्ता गुनाहों की मगफिरत का बाइस है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने लैलतुल कदर में अमान के साथ सवाब की नीयत से क़याम किया, उसके गुज़श्ता गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। लैलतुल कदर की सादत से महरूम रहने वाला बहुत ही बदनसीब शख्स है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी
اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رمضان آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ جو تم پر مہینہ آیا ہے اس میں ایک رات ایسی ہے جو قدر و منزلت کے حساب سے 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ جو شخص اس کی سعادت حاصل کرنے سے محروم رہا وہ ہر بلائی سے محروم رہا۔ نیز فرمایا کہ لیلۃ القدر کی سعادت سے صرف بد نصیب ہی محروم رہ جاتا ہے۔ لیلۃ القدر کی رات کا ثواب 83 سال کے برابر ہے۔ ہم نے قرآن پاک کو لیلۃ القدر کی اس رات میں نازل فرمایا ہے، اور تم کیا جانو لیلۃ القدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر 1000 مہینوں سے زیادہ بہتر ہے۔ فرشتے اور روح الامین اس رات میں اپنے رب کے اذن سے ہر حکم لے کر اترتے ہیں۔ وہ رات سراسر سلامتی ہے طلوع فجر تک۔ حضرت عباد ابن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لیلۃ القدر کی فضیلت بتاتے ہوئے فرمایا کہ یہ رمضان کے آخری عشرے میں یعنی 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں یا 29ویں کی راتوں میں سے ایک رات ہے۔ جو شخص اخلاص کے ساتھ قیام کرتا ہے اس کے سابقہ اور لاحقہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب آخری عشرہ داخل ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا آزاد خوب باندھ لیتے، رات کو خود بھی جاگتے اور گھر والوں کو بھی جگاتے تھے، یعنی بہت زیادہ عبادت کرتے تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے میں عبادت میں جتنی محنت کرتے تھے اتنی محنت دوسرے دنوں میں نہیں کرتے تھے۔ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں زیادہ عبادت کرنی چاہیے اور اپنے اہل و عیال کو بھی عبادت کی ترغیب دینی چاہیے۔ آخری عشرے کی تمام راتوں میں نہ جاگنے والوں کے لیے بھی لیلۃ القدر کا بھرپور ثواب حاصل کرنے کے لیے دو اہم حدیث ہے۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جس نے عشاء کی نماز با جماعت ادا کی اس نے گویا نصف رات کا قیام کیا، اور جس نے نماز عشاء با جماعت ادا کرنے کے بعد نماز فجر با جماعت ادا کی گویا اس نے پوری رات کا قیام کیا۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے رمضان میں امام کے ساتھ واپس ہونے تک امام کے ساتھ قیام فرمایا یعنی کہ نماز تراویح با جماعت ادا کی، اس کے لیے ساری رات عبادت کا ثواب لکھا جاتا ہے۔ رمضان المبارک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے تلاوت قرآن پاک کیا کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنے میں بہت سخی تھے، لیکن جب رمضان میں حضرت جبرائیل علیہ السلام سے ملتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور بھی زیادہ سخی ہو جاتے۔ رمضان المبارک میں جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا کرتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک گزرنے تک انہیں قرآن مجید سناتے۔ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت تیز ہواؤں سے بھی زیادہ بڑھ جاتی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اگر میں شب قدر پا لوں تو کون سی دعا پڑھوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہو یا اللہ تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنا پسند کرتا ہے، لہٰذا مجھے معاف فرما دے۔ بے شک اللہ تعالیٰ تو معاف فرمانے والا ہے، تو معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، بس مجھے معاف فرما دے۔ ناظرین، لیلۃ القدر میں تراویح با جماعت ادا کرنی چاہیے، صدقہ کثرت سے کرنا چاہیے، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے، قرآن مجید کی تلاوت کرنی چاہیے اور دنیا و آخرت کی حاجات کو سامنے رکھتے ہوئے نوافل ادا کریں، کثرت سے دعائیں کریں، نیکی کا حکم دیں اور برائی سے منع کریں، کیونکہ اس رات میں عبادت کا ثواب 83 سال اور 4 مہینوں کی عبادت سے زیادہ ملتا ہے۔ تو ناظرین، ماہ رمضان کے جو باقی دن ہیں ان میں ان باتوں پر ضرور عمل کر کے اس ماہ مبارک کی ان راتوں سے مستفید ہوں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس ماہ مبارک میں لیلۃ القدر نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور مزید ایسی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔